बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम एक्सपर्ट्स में मैं आपको खुश आमदीद कहूँगी। नाज़रीन, अदालती फैसले के बाद पंजाब में सियासी बर्तरी के लिए जदोजहद जारी है। तहरीक इंसाफ और PMLQ को पंजाब असम्बली में नंबर गेम ज़ाहिर है उनकी ज़्यादा है और इमरान खान ने यह ऐलान कर दिया है कि अदालत की मुकर्रर करदा तारीख से पहले परवेज़ इलाही एतमाद का वोट ले लेंगे और 11 जनवरी के बाद पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियाँ तोड़ दी जाएंगी, जिसके बाद मजबूरन गवर्नमेंट को इलेक्शन करवाने पड़ेंगे। जबकि फवाद चौधरी का ये कहना है कि इत्तेहादी हुकूमत डबल गेम करे या ट्रिपल गेम करे, असम्बलियाँ हर हाल में टूटेंगी और अगर ना टूटी तो PTI असम्बलियों में नहीं होगी। दूसरी तरफ PDM की जानिब से ये दावे किए जा रहे हैं कि PTI के पास एतमाद के वोट के लिए नंबर्स पूरे नहीं हैं और जल्द ही पंजाब में हमारी गवर्नमेंट होगी। और इसके साथ साथ जोड़ तोड़ का सिलसिला भी नाज़रीन जारी है। नंबर गेम में तब्दीली के लिए हुक्मरान इत्तेहाद ने जिम्मेदारी जरदारी साहब, चौधरी शुजात और जहांगीर तरीन को सौंपी है और पंजाब असम्बली के मखसूस अरकान से हतमी राब्ते के लिए हिकमत अमली भी तैयार कर ली गई है। प्लान B के तहत आसिफ अली जरदारी कल दोबारा कराची से लाहौर पहुँच रहे हैं और इत्तलात ये भी हैं कि हमजा शहबाज भी 5 जनवरी को वतन वापस पहुंचेंगे। हमारा एक्सपर्ट्स के लिए सवाल होगा कि PDM पंजाब में एक बार फिर जोड़ तोड़ के लिए मुतहरिक है। क्या परवेज़ इलाही एतमाद का वोट हासिल कर सकेंगे या नहीं? अपने पैनल का तारुफ करवा देती हूँ। आज प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद हैं अयाज खान साहब, आमिर इलियास राना साहब, ब्रिगेडियर रिटायर हारिस नवाज साहब, फैसल हुसैन साहब और मोहम्मद इलियास साहब। ब्रिगेडियर साहब, मैं आपसे आगाज़ करी हूँ। सवाल ये है कि जिस तरह इमरान खान साहब पुरज़्म हैं कि 11 जनवरी से पहले परवेज़ इलाही साहब एतमाद का वोट ले लेंगे, जिसके बाद असम्बली को तोड़ दिया जाएगा, लेकिन अगर दूसरी तरफ देखा जाए तो PDM भी जोड़ तोड़ के लिए मुतहरिक है। उनके रहनुमा तो ये कह चुके हैं कि हमारे पास प्लान A, B, C है और प्लान B पर उन्होंने काम का आगाज़ कर दिया है और ये दावा भी कर रही है कि एतमाद के वोट के लिए PTI के पास नंबर्स पूरे नहीं हैं। आप समझते हैं कि परवेज़ इलाही साहब एतमाद का वोट आसानी से हासिल कर लेंगे? ये जो नंबर गेम है उसमें जीत जाएंगे? दुआ देखें, इट्स अ वेरी डिफिकल्ट क्वेश्चन। मेरे ख्याल में दोनों को अपने पर ट्रस्ट कॉन्फिडेंस नहीं है। अगर PDM को कॉन्फिडेंस होता तो वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस जो है वो नो कॉन्फिडेंस वो विथड्रॉ ना करते। लाइकवाइज PTI ने भी जाहिर है कि देर ऑल्सो अपसेट, क्योंकि हुकूमत के पास और बहुत मीन्स हैं और फिर जिस तरीके से जरदारी साहब और जहांगीर तरीन साहब मुतहरक हुए में हैं वो एक इट्स अ बिग क्वेश्चन मार्क। लेकिन परवेज़ इलाही साहब इसलिए कॉन्फिडेंट है कि उनके जो 10 उन्होंने अपनी एक पार्लियामेंट मीटिंग की थी तो 10 के 10 हाजिर थे। देखना ये कि वो PTI के कुछ लोगों को गैर-हाज़िर कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, इट्स अ बिग क्वेश्चन। और इट्स अ क्वेश्चन ऑफ 1 और 2 वोट्स। 2 वोट अगर कम हो जाते हैं तो देन दे लूज द गवर्नमेंट। ये एक मेन एक क्वेश्चन मार्क है जो देखने के वो जिस दिन भी ये वोट ऑफ कॉन्फिडेंस की बात होती है उस दिन क्या बनता है। लेकिन अनसर्टेनिटी मुल्क के अंदर जो है, हमारी इकोनॉमिक सिचुएशन हमें सबको मालूम है, जो इस वक्त हालात हो रहे हैं वो भी हमें मालूम है। ये सोचने की बात है कि इसको कैसे जो गैर इस्तेकाम सिचुएशन है सियासी, इसको कैसे ठीक किया जा सकता है, इसकी किसी को फिक्र है या नहीं है, दैट इज द बिग क्वेश्चन। मैं आपकी पूरी फैसलाबाद की टेक्सटाइल इंडस्ट्री बंद हो रही है, बंद हो चुकी है, उससे पहले काफ़ी नुकसान हो चुका है। डॉलर की सिचुएशन आपके सामने है, LCs खुल नहीं रही हैं और उसमें एक सियासी गैर इस्तेकाम होगा तो ये मुल्क के लिए बहुत ख़तरनाक है। आई थिंक इसीलिए मैं हमेशा बात करता हूँ इस वक्त इवन आई गो टू एन एक्सटेंड के एस्टेब्लिशमेंट को दे हैव टू कम इन। अगर ये सेटल नहीं कर रहे हैं, इनको बिठाएं और बैठ के मुज़ाकरात करवाएं। चाहे आपने इलेक्शन अक्टूबर में करवाने हैं या आपने मई जून में कराने हैं, दे हैव टू सिट डाउन एंड फाइंड अ सोल्यूशन एंड टेल टू द पीपल ऑफ पाकिस्तान बड़े क्लियर मेंट कि जी हमने ये हमारा अगले 8-9 महीने का रोड मैप है। एज ए पोलिटिकल पार्टीज हमने ये मुत्तफिक का तौर पर फैसला किया है, ठीक, ताकि अवाम को पता हो कि इस वक्त क्या होना है। 6 महीने के लिए आप इकॉनमी को रिवाइव करें, उसके बाद इलेक्शन कराएं, जो भी करना है। बट ये बड़ी ख़तरनाक सिचुएशन है। बट जो एज लॉन्ग एज ये वोट ऑफ कॉन्फिडेंस की बात है, आई थिंक इट इज़ अ बिग क्वेश्चन मार्क। I would rate it 60% in favor of PTI and 40 in favor of PDM. Let's see what happens. जी अयाज साहब, जिस तरह ब्रिगेडियर साहब कह रहे हैं, उन्होंने तो वो परसेंटेज निकाल दी जो जिसको वो कर रहे हैं। अब ये जो हिकमत अमली दोनों तरफ से तैयार है, फवाद चौधरी साहब भी कह रहे हैं
کیونکہ پرویز الہی صاحب کو بھی تحفظات ہیں اسمبلی ٹوٹنے پر جن کا وہ اظہار کر چکے ہیں, اور وہ یہ بھی کہہ چکے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے اپنے جو ایم پی ایز ہیں وہ بھی نہیں چاہتے کہ پنجاب اسمبلی کو توڑا جائے. تو اب ایک سچویشن تو یہ ہے نا کہ ووٹ, اگر یہ اعتماد کا ووٹ لیتے ہیں اور اس کے بعد انہیں اسمبلی توڑنی ہے, تو آپ کو لگتا ہے کہ وہ غیر حاضری والا سلسلہ ہو سکتا ہے پیپلز پارٹی, یہ جو ایم پی ایز ہیں پاکستان تحریک انصاف ان کا؟ دیکھیں, ایک تو بریگیڈیئر صاحب نے بات کی, وہ جو عدم اعتماد کی تحریک واپس لی تھی پی ڈی ایم نے, وہ بیسیکلی ٹیکنیکل گراؤنڈز پہ لی تھی. وہ اس کی اور کوئی ریزن اس سٹیج پہ نہیں تھی. وہ ظاہر ہے جب انہوں نے دونوں جمع کرائیں تو مقصد یہی تھا کہ نکلنے نہیں دینا نا, شکنجہ پورا کس دیں گے اس پہ. وہ تو یہ ہو گیا معاملہ. اب اس کے بعد یہ ہے کہ ووٹ آف کانفیڈنس, ظاہر ہے ممبرز پورے اگر ہوتے تو پہلے ہی لے لیتے. ممبرز کو پہ کوئی شک تھا اس لیے نہیں لے سکے. چلے اب ان کو چونکہ ٹائم کافی مل گیا ہوا ہے, اس لیے اب آرام سے وہ بندے پورے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور اگر کر لیں گے تو آپ کو نظر آ جائے گا اچانک کسی دن آپ کو پتہ چلے گا کہ جی آج ووٹ آف کانفیڈنس ہونا ہے اور آپ ٹرانسمیشن اس دن کر رہے ہوں گے. مطلب اس کا پیمانہ تو یہی نا آج کل کہ جس دن ٹرانسمیشن ہو رہی ہوگی اس دن سمجھ جائیں گے جی یہ سین ہونے والا ہے. اب پی ڈی ایم نے جس طرح سے ریئیکٹ کیا تھا عدالت کے فیصلے کے بعد, مجھے یاد آ رہی ہے رانا صاحب کی وہ میڈیا ٹاک, غالباً سعد رفیق ان کے ساتھ تھے, جس دن وہ کہہ رہے تھے کہ جی یہ اس میں کچھ سکم ہے عدالتی فیصلے میں اور اس کو ہم سپریم کورٹ میں اس کو چیلنج کر سکتے ہیں. اور دوسرا انہوں نے سپریم کورٹ سے از خود نوٹس لینے کا, سو موٹو نوٹس لینے کا بھی مطالبہ کیا تھا. اور وہ ایک اور بات بھی کر رہے تھے کہ جی اب آپ نے چونکہ پرویز الہی صاحب کو پورا اختیار دے دیا, اب ہارس ٹریڈنگ کا خطرہ ہے. اب ظاہر ہے جب پورا اختیار حمزہ شہباز کو ملا تھا تب تو ہارس ٹریڈنگ کا خطرہ نہیں تھا, اب یقیناً خطرہ ہوگا. ہماری سیاست بڑی دلچسپ ہے. جب وہ اتنی پریشانی کا اظہار کر رہے تھے تو اس سے لگتا ہے کہ شاید ان کے پاس نمبرز پورے ہیں اور یہ اعتماد کا ووٹ بھی لے لیں گے. اب میں تھوڑا آتا ہوں عمران خان صاحب کی طرف. وہ جو بات کر رہے ہیں کہ جی وہ اسٹیبلشمنٹ, انہیں کوئی خبر ملی ہے شاید کہ جی اسٹیبلشمنٹ چاہ رہی ہے مارچ اپریل میں الیکشن ہو جائیں. آج فواد چودھری صاحب نے بھی اس کا اظہار کیا ہے. اچھا, اس طرح کی بات بلا وجہ تو نہیں ہوتی ہے. بریگیڈیئر صاحب بھی ابھی کہہ رہے تھے نا کہ اسٹیبلشمنٹ کو اب آ جانا چاہیے بیچ میں, اور ان کو میں تو وہ لاسٹ ٹائم بھی جب آپ کو پتا ہے جب جنرل باجوہ تھے تو عامر کہہ رہے تھے کہ انہوں نے ان کو بٹھا دیا ہے, تو میں نے تب بھی کہا تھا کہ ان کو بٹھانے کا فائدہ نہیں ہوگا, خود بیٹھنا پڑے گا. ظاہر ہے یہ ان کو تو بڑا مشکل ہے نا یہ آپس میں بیٹھ کے کوئی معاملات طے کر لیں. یہ وہ ابھی پرائمری اسکول کے بچے ہیں سارے, جب تک ٹیچر اوپر نہیں ہوتا انہیں نہیں سمجھ آتی کہ ہم نے ہوم ورک کیسے کرنا ہے, کلاس ورک کیسے کرنا ہے اور معاملات کو آگے کیسے لے جانا ہے. یہ ان کے مسائل ہیں ہمارے پولیٹیشنز کے, کیونکہ یہ دیکھ ہی ادھر رہے ہوتے ہیں اور بڑے مطمئن ہوتے ہیں جب انہیں لگتا ہے کہ جی اسٹیبلشمنٹ ہمارے ساتھ ہے. پھر ان کی بڑکیں بھی دیکھنے والی ہوتی ہیں, پھر کہتے ہیں ایسی کی تیسی برباد کر دیں گے, آئے کوئی سامنے دیکھتے ہیں کیسے آتا ہے. اور جیسے ہی وہاں سے کوئی تھوڑا سا بھی لگتا ہے کہ وہ پیچھے ہٹ رہے ہیں, اس کے بعد اسٹیبلشمنٹ پہ تنقید شروع ہو جاتی ہے. تو ونس فار آل یہ چیزیں سیٹل کرنے کی ہیں, یہ صرف الیکشن کا معاملہ نہیں ہے. اب چیزیں جس حد تک چلی گئی ہیں ان کو ٹھیک کرنے کے لیے یقیناً تمام سٹیک ہولڈرز کو بیٹھ کے کوئی ایس او پیز بنانے پڑیں گے مستقبل کے لیے کہ اس ملک میں سیاست کیسے ہونی ہے. اور تب آپ یہ کہہ دیں گے جی اسٹیبلشمنٹ کا کوئی رول نہیں ہے, اور اسٹیبلشمنٹ کہہ دے کہ جی ہم اے پولیٹیکل ہیں, جی تو کون مانتا ہے اس ملک میں؟ سب کو پتہ ہے کس کس کا کیا رول ہے. تو اس لیے بہتر ہے کہ وہ سارے رول ایکسیپٹ کر کے خاص مدت کے لیے اس کے بعد کوئی ایسا انتظام کر لیا جائے کہ پھر یہ پولیٹیشین جب ہمارے کوئی ہائی اسکول میں جائیں یا اللہ کرے کہ کالج سے ہوتے ہوئے یونیورسٹی لیول تک چلے جائیں تو یہ چیزیں سنبھالنے کے قابل ہو جائیں, اور اس کے بعد یہ کسی اور طرف نہ دیکھ رہے ہوں, صرف آپس میں دیکھ رہے ہوں کہ بھائی یہ معاملہ ٹھیک ہے یہ نہیں ٹھیک ہے. مطلب کیا آئیڈیل سچویشن بن سکتی ہے نا کہ اپوزیشن سپورٹ کر رہی ہو گورنمنٹ کو کہ ہاں یہ ملکی مفاد, یہ قومی مفاد میں یہ فیصلے کیے جا رہے ہیں, ہم آپ کے ساتھ ہیں. یہاں تو جو قومی مفاد میں فیصلے ہوتے ہیں وہ بھی کہیں اور سے وہ بازو مروڑنا پڑتا ہے اور پھر ووٹ ملتے ہیں. اس ملک کا تو یہ المیہ ہے.
तो मुझे इस वक्त लग रहा है कि परवेज इलाही साहब के पास शायद नंबर पूरे हैं। अच्छा जी, आमिर साहब जिस सिचुएशन की हयात साहब बात कर रहे हैं कि बड़ी आइडियल सिचुएशन हो कि इनको एक टाइम पीरियड मिल जाए जब तक हमारे सियासतदान यूनिवर्सिटी तक नहीं जाते हैं, अपने फैसले खुद नहीं करने के अहल हो जाते, आपको लगता है ये आइडियल सिचुएशन अब इस माहौल की बात पैदा हो सकती है? और अगर पंजाब की बात करें तो जो हमारा बुनियादी सवाल है, क्या आप समझते हैं परवेज इलाही साहब एतमाद का वोट हासिल कर पाएंगे? हमारे सियासतदान, हमारी फौज, हमारी अदलिया, ये सब पोस्ट ऑफ बिल्कुल हर चीज़ के मंजे हुए खिलाड़ी हैं। आप इनको बिल्कुल मैं इख्तलाफ करूँगा कि ये ज़ेर तरबियत हैं, ये सारे के सारे एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं। अब आपको मैं बताऊं कि जिस दिन अली ज़फ़र कॉल कर रहे थे इमरान खान साहब से पूछने के लिए, जब आप भी शामिल कर लें इसमें कि जी वो पता करके आए कि जी क्या है, वो आप वैसे ही चट्टे बट्टे हैं यार, क्या ज़रूरत है आपको कुछ कहने की अपने लिए। तो उसमें फ़ोन आता है तो ज़ाहिर है पहले वो बंद कराते हैं जैमर, और वहाँ जर्नलिस्ट बैठे हुए हैं। अब उन्होंने खबर दी नहीं दी, मैं तो आपको बता रहा हूँ कि फ़ोन आता है, पहला फ़ोन आता है, फिर दूसरा फ़ोन आता है, फिर तीसरे पे मुन्नस साहब आते हैं। लेकिन जब फ़ोन आता है वो कहते हैं यार ये तो गेम मिक्स है, पहले से मैच फिक्स है, ठीक है, दो इदारों का, छोड़े यार हमें नहीं करना चाहिए। फिर मुन्नस आके मना के साइन कराते हैं। अगली सिचुएशन क्या है, वो कहते हैं जी उनका दमाद है और ये है और पीटीआई मैच फिक्स है, किसी को किसी पे ट्रस्ट ही नहीं है। अच्छा अब क्या होगा, आप कह रहे हैं ना कि जी वो पूरे तो होंगे तब अगर कोई चिड़ियाघर ना जाए, कोई जू में सैर पे ना जाए, कोई बागे ना जिना ना जाए, कोई मीनार पाकिस्तान ना चला जाए, कोई इस्लामाबाद सैर पे ना आ जाए, कोई कहीं और चला जाए, कैसे आप कर सकते हैं? मतलब एमपीएस का जब भी दिल करेगा वो वॉक पे चले जाएंगे। और गैर हाजिरी कोई इस वक्त तक अदलिया ने जो नया आइन के अंदर 63A में खुद से जो तशरीह के नाम पे नई लिखी है ना कि जी वो वोट काउंट भी नहीं होगा, जो कि आइन के अंदर है कि काउंट होगा, और फिर वो उनके खिलाफ नाअहली की सजा है, वो भी उन्होंने खत्म कर दी। उसका तोड़ ये निकला एतमाद का वोट। अब वो समझ नहीं आई कि ये क्या हुई, क्योंकि अदम एतमाद इसलिए दी गई थी कि असेंबली ना टूटे। एतमाद का वोट इसलिए कि उनको पता था कि इनके पास पूरे बंदे नहीं है, जो मर्जी कर लें। वो प्लान के तहत हुआ था, ऐसे नहीं हुआ था कि छोटे बच्चों ने जो है ना फटाफट कोई मैच डाल दिया था, बाकायदा था। ये बात आज तक भी क्लियर नहीं है कि कब पूरे होंगे। जब होंगे मैं तो बिल्कुल कह रहा हूं कि उस दिन तो एतमाद का वोट लेके बात खत्म हो जाएगी ना, क्योंकि अदलिया ने ना पाबंदी परवेज इलाही साहब पे लगाई है। आपको मैं बताऊं, जब होता है ना अगर हाजिरी, पाकिस्तान के बहुत बड़े सियासतदान हैं हुमायूं अख्तर खान, अगर लोगों के जहन में ना हो तो मैं बताऊं कि वो मैरियट होटल से चले थे, PMLN के MNA थे और उन्होंने वोट डालना था, और उधर दूसरी तरफ खिलाड़ी आसिफ जरदारी थे, तो उनकी गाड़ी पंचर हो गई। आपको पता है मैरियट से पार्लियामेंट हाउस 7-8 मिनट पैदल का रास्ता है। वो जब पहुंचे तो घंटियां बज रही थी, डोर लॉक हो चुके थे कि जी मैं तो आ गया था, दरवाजे बंद हो चुके थे। तो गैरहाजिरी हो जाती है, ऐसी कोई बात नहीं है इस मुल्क के अंदर। मतलब किसी अभी जैसे चीफ सेक्रेटरी पे उस दिन इल्जाम लगाया PTI ने कि इनको जी वो इदारे के लोग आ गए और पकड़ के बंद किया। आज फवाद चौधरी किसकी वजाहतें दे रहे थे? उन्होंने राणा सनाउल्लाह पे डाल दिया, खुद इल्जाम लगाया, खुद ही वजाहत दे दी। क्योंकि जब पढ़ता है ना समझ आती है कि बात किधर से आ रही है। तो परवेज इलाही की उस बात पे भी मानना पड़ता है कि वो एक आदमी है, और फिर बताना पड़ता है कि वो एक आदमी कौन है, वो एक आदमी है। फिर सदर मुमलिकत कराची जाके फटते हैं, क्योंकि सदर मुमलिकत भी वो जो कहते हैं ना मैं मसालियत करा रहा हूँ, वो मसालियत नहीं करा रहे, वो अपना चूरन बेच रहे हैं। हर सूरत में इलेक्शन जल्दी करा दे। उन्होंने पहले दिन से न्यूट्रल लाइन नहीं रखी, रखते ना उनको कोई ना कोई रास्ता मिलता। वो खुद पार्टी के वर्कर के तौर पे कर रहे थे। कल उन्होंने खिताब किया, आज वजाहत कर दी, जो हमेशा से की जाती है। उन्होंने बाकायदा माना कि जनरल बाजवा ने हमारे लिए इलेक्शन भी जितवाए, हमें सेनेट भी जितवाया, और भाई वो क्या करता है आपके लिए। अच्छा कि कोई मुझे किसी एक सदर का नाम बता दें जो पॉलिटिकल पार्टी ने नॉमिनेट किया और वो गैर जानिबदार हो इस मुल्क में। और ये कहते हैं ना, बात तो ये है, बोलते वो नारे नहीं मारते इस तरह। सही है, लेकिन जाहिर है उनकी अब एफिलिएशन जिस जमात से है उसी की फेवर करेंगे हर हाल में। जी फैसल साहब, हमें तो ये मसला ही नहीं है। मसला ये है कि कहते हैं मैं गैर जानिबदार हूं और फिर काम वो करते हैं। जी फैसल साहब, वैसे फारूक लगारी ने किया था अपनी पार्टी के खिलाफ, आपके जहन में होना चाहिए। वो भी आपको पता ही क्यों किया था? आपको लगता है सारे अरकान असेंबली हाजिर होंगे जिस दिन परवेज इलाही साहब एतमाद का वोट लेंगे? असेंबली तोड़ दी थी उन्होंने अपनी। हाँ जी, वो जाहिर है जब उनसे कहा गया था तो तोड़ दी थी उन्होंने। वो अपनी पार्टी के वो भाई फारूक लगारी भाई थे, जहन में रखिएगा। भाई को जब कहा गया तोड़ दो तो फिर मजबूरी थी ना, भाई क्या करते? नहीं, उन्होंने कहा बेंजामिन भुट्टो ने मुद्दा पे कि ज़ालिमो मुझे
सोएम तो कर लेने देते, ये भी तकरीर पीएम हाउस में मेरे सामने हुई थी। फैसल साहब, वो तो नवाज शरीफ ने खेल खेला था ना, इसमें ये भी बताया ना, पूरी बात करें ना। अच्छा वो देखिए, कुछ आपका हिस्सा है, कुछ डाल लें, बचपन में आप भी देख रहे थे ये सारे काम, बोलें। हाँ डाल देते हैं, हम तो डाल ही रहे हम तो। ऐसा मसला ये है कि ये जो सब कुछ हो रहा है, यकीन करें मैं अभी भी नहीं समझ पा रहा कि क्या हो रहा है, क्योंकि जुम्मे से पहले तो सब कुछ ये हो रहा था कि असेंबली तोड़नी है, उस बात पे सारी प्लानिंग हो रही थी। अब सारी प्लानिंग हो रही है कि हमने जो है ना वो एतमाद का जो है ना वोट लेना है। अच्छा, अदलिया का फैसला आपको पता है कितना वो मुनसिफाना और तारीखी आया है कि आप उन्होंने अंडरटेकिंग ले ली कि आप असेंबली जो है वो नहीं तोड़ सकते। अच्छा चल, एक लम्हे के लिए मान लें कि अगर असेंबली फिर भी तोड़ देते हैं तो फिर क्या होगा? फिर वो आइन की खिलाफ वर्जी होगी या अदलिया के फैसले की खिलाफ वर्जी होगी? मतलब इमरान खान साहब अभी तक ये समझ में नहीं आ रहा है कि वो चाह क्या रहे हैं। वो ये टाइम जो गेन कर रहे हैं ना, वो अभी भी उनकी एक नुकाती एजेंडा इस्टेब्लिशमेंट। अच्छा, मुस्लिम लीग वही जो यार सब रोजाना एक बात करते हैं कि भाई तुम कल तक तो कहते थे कि असेंबलियां तोड़ दो, हम वेलकम करेंगे, अब क्यों भाई असेंबली बचाने के लिए जो है वो भाग दौड़ करते हैं? उनका इसमें क्या मसला है? अच्छा चले, ये भी चले मान लिया पंजाब को एक तरफ रख दिया, अदालत का फैसला आ गया, केपीके में इमरान खान साहब जो है वो असेंबली क्यों नहीं तोड़ देते? वहाँ कौन सा फैसला है, वहाँ कौन सी प्रॉब्लम है, वहाँ क्या इनका इशू है? जिन्होंने कहा था कि हम तो कौमी असेंबली से भी रिजाइन देंगे, सीनेट असेंबली से भी रिजाइन देंगे, तो क्यों नहीं दे देते? सीनेट असेंबली से देते रिजाइन। बुरहान पैदा करना मकसद था ना, एक तनाव पैदा करना था, हुकूमत को दबाव में लाना मकसद था ना, दे दें सीनेट असेंबली में भी रिजाइन, कौमी असेंबली से दे दें, जाके स्पीकर के सामने खड़े होकर दे दें, बोल दें भाई हमने जो है वो इस्तीफा देना है। अच्छा ये कि ये जितने भी लोग हैं ना, ये झूठ बोल रहे हैं। जिस दिन सेशन आया उस दिन कहा हम 28 को झूठ आएंगे, भी बोल रहे होते, सेशन खत्म हो गया 28 को आएंगे। ये अगर सिर्फ झूठ भी बोल रहे होते हैं ना तो काम चल जाता है। झूठे तो है, हमेशा बोलते हैं। ये अवाम को भी है ना इंतहाई हद तक जो है ना सब लोग बेवकूफ समझते हैं। अगर ये बेवकूफ भी समझ रहे होते ना फिर भी काम चल जाता। अवाम भी अपनी रजामंदी से ना बेवकूफ बन रही है, और हमारा मीडिया भी जो है अपने आप को भी यही सोच रही थी आप मीडिया को कब लाएंगे दरमियान में। नहीं, मीडिया तो सबसे ज्यादा इस मुल्क में बुराई की जड़ है ना, ये हमारा मीडिया, यकीन करें। ईमानदारी की बात के निकल जाते हैं ना असल में उस थाली में से। नहीं, मैं तो भाई सच बोलता हूँ, आपको पता है क़यामत के दिन सबसे बड़ी पकड़ मीडिया वालों की होगी। मैंने भी आपको ये कहा, सच्चे ही हैं आप, सच्चे मियाँ हैं। हाँ, तो यकीन करें ये सारा फसाद जो है ना, ये सारा ड्रामा है, ये सारी मुनाफिकत है, ये आंखों में धूल झोंकने वाली बात है। ये कौम अपनी मर्जी अपनी मंशा से अपनी आंखों में खुद धूल फेंक रही है, उठा के। कोई आवाज नहीं उठा रहा कि जो सूरत हाल इस वक्त पाकिस्तान में हो गई। हद ये हो गई कि लुंडा बाजार वाले चीख रहे हैं कि लुंडा के कपड़े जो है ना वो महंगे हो गए। यहाँ पे जो गाड़ियों की जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनियां हैं वो बाकायदा ऑफिशियली अनाउंसमेंट कर रही हैं कि हम अपने जो इनके वो फैक्ट्री है उसको बंद कर रहे हैं। पहले उन्होंने टोयोटा वालों ने की या सुजुकी वालों ने जो है ना उसकी अनाउंसमेंट कर दी। आप इन लोगों को कुछ खुदा का खौफ है कि मुल्क जा कह रहा है। ये मजाक नहीं है कि किसी मुल्क में अगर गाड़ियों की कंपनियां ऐलान कर दें कि हम जो है वो अपनी फैक्ट्रियां बंद कर रहे हैं। जो लुंडा जो गरीब आदमी का वो बोलते हैं हम लुंडा के कपड़े बेचने की आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की उन्होंने। किसी मीडिया ने इस बात को अहमियत ही नहीं दी, यकीन करें, इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को कि लुंडा वालों की ये प्रेस कॉन्फ्रेंस है। इस मुल्क में 70% 60% लोग जो है ना हम समेत ये लुंडा हमारे यहाँ तो लंडा कहते हैं, जूते पहनते हैं। जी अरे ये बस ये सबका शराफियत जो है ना उसको से मजाक चाहिए। वैसे लंडा बोलते हैं, नहीं पड़ रहा ना। मैं आपसे पूछना चाह रही थी, मैंने कहा आप अपना पॉइंट कह रहा हूं कि ये उर्दू कराची जाके लुंडा हो गया, यहाँ लंडा है, ये क्या बकवास है यार। ये है तबका इशराफिया का मसला कि उनको फर्क ही नहीं पड़ता कि गरीब आदमी पे क्या बीत रही है कि हज़ारों आदमी पता है लफ्ज़ ठीक बोल रहे हैं ना यार। जी जी संजीदा बात है। लेकिन एक बात तो करने दें, मैं एक बात आमिर साहब से कहना चाहता हूँ, मुझे एक बात करने दें, एक बात मैं इनसे कहना चाहता हूँ कि ये जो इस वक्त मुल्क में बदतरीन जो सूरत हाल है, ठीक है जाती हैसियत में आप इसके असरात से महफूज हैं, लेकिन मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि आप गरीबों का मजाक मत उड़ाएं। आप जो गरीबों का जो मजाक उड़ाते हैं ना, यकीन करें ये बहुत खतरनाक बात है, ये बड़ी अफसोस की बात है। किसी गरीब आदमी को खाने को नहीं मिलता, आप उसका मजाक उड़ाते हो, कितने बुरी बात है। आपको इस पर कोई शर्म भी नहीं आती बात करते हुए? जी इलियास साहब, अच्छा जज्बाती मियां, मुझे ये बताओ कि आपके लफ्ज़ की तस्हीह की है मैंने तो, जिस तरह आमिर साहब बाकी आप जिस भी तबके से हो, हमें पता है कि आप रात को 5 स्टार से कम की निहारी नहीं खाते।
جی دیکھیے ابھی تک تو جو ان کے پاس بھائی 5 اسٹار میں نہاری ملتی نہیں ہے، اصل بھائی ملتی نہیں ہے، یہی تو آپ کی علامت مسئلہ ہے آپ کے ساتھ. کون سا وہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ جی بھائی سب سے پہلے رکھی ہوئی ہوتی ہے اور آپ مجھے خود کھلانے لے گئے تھے، آپ مجھے خود کھلانے لے گئے تھے. اب آپ کو کیا میں بتاؤں، 186 کرنے ہیں پورے، حد ہے آپ کی یار، 186 وہ کہتے ہیں کہ ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے، اس کے لیے پورے کر لیں گے. آدمی ہو آپ. باقی جو کہہ رہے تھے کہ جو ناراض اراکین مان گئے نا پھر مان یاری تھی نا کر رہے ہیں تاکہ وہ ووٹ آ کے ڈال لیں. تو یہ جو صورتحال ہے کہ جبکہ دوسری جانب بھی آپ دیکھ لیں کہ کتنے بڑے 3 زرداری صاحب دوبارہ آ رہے ہیں اور چوہے شجاعت سے پرائم منسٹر کی مسلسل ملاقاتوں کا سلسلہ جاری ہے. اور اس لیے جہانگیر ترین صاحب آپ کو پتہ کہ ان کے وہ بھی یہ سارے جب اگر ملکیں گے جنوبی پنجاب کے، اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ عنقریب ہی وہ اس بارے میں کوئی پریس کانفرنس کرنے لگے کہ وہ گورنمنٹ کے ساتھ نہیں ہیں یا ان سے ناراض ہیں اس بارے میں. یہ اس طرح بات چیت چل رہی ہے، لیکن جو وقت قریب آ رہا ہے تو گیم ظاہر ہے انہوں نے اچھا کیا ہے کہ جتنی جلدی اگر وہ اعتماد کا ووٹ لے لیں گے تو اتنی کوششیں جو کی جا رہی ہیں اپوزیشن کی جانب سے وہ اس طرح کوششیں ان کی وہ نہیں سامنے آ سکیں گی. تو اس کے لیے ان کو فوری طور پر کرنا چاہیے تھا پہلے ہی اعتماد کا ووٹ لے لیں تاکہ اس مسئلے کو ختم کیا جائے. اگر یہ پیشی کے قریب کریں گے تو ان کو ٹائم بڑا مل جائے گا. تو یہ ٹائم ہے کیونکہ اگر ٹائم گین کر جاتے ہیں اس میں ان کو نہیں پی ڈی ایم کی جماعتوں کو یا نون لیگ کو نہیں ثابت کرنا، یہ ان کو ثابت کرنا ہے پی ٹی آئی کو. 186 ووٹ 187 ووٹ ان کو لے کے آنے ہیں تو وہ لے کے آئیں گے. جو ان کے اراکین جو باہر تھے یا جو نہیں ہیں تو وہ تو یہ دیکھ لیں کہ جس طرح کہہ رہے تھے کہ بندے ٹائم پر نہیں پہنچ سکیں گے تو بالکل اس میں کوئی حرج نہیں ہے. آج کل تو دھند بھی پڑی ہے، دھند بھی آج کل وہ آ گئی ہے. آپ کو پتہ ہے ڈسکا کا الیکشن پھر ان کا یوسف رضا گیلانی صاحب بھی نہیں آ سکے تھے. تو یہ چیزیں تو ہو جاتی ہیں نارملی ہمارے ملک میں ہو جاتی ہیں کہ وقت پر نہیں بندے پہنچ سکتے. تو یہ لیکن بالکل آپ کی بات بڑی تعداد میں پہنچیں گے تو یہ تو اب یہ خود ہی چیخ رہے ہیں کہ جی ہمیں آفرنگ کر رہے ہیں ان کو بندوں کو اور خواتین کو فون آ رہے ہیں یا ان کو فون آ رہے ہیں. تو ابھی یہ آنے والے دنوں میں آپ دیکھیے گا پورا ایک بازار سجے گا، اس میں باقاعدہ خبریں آئیں گی، پھر فیصل بھائی بھی بتائیں گے، عامر بھائی بھی بتائیں گے کہ کیا کیا ریٹ یہ بڑی زیادتی ہے خواتین کو پیسوں کی آفر کہہ کے بازار سجے گا کہہ رہے ہیں. آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں اللہ معاف کرے نہیں وہ اراکین اسمبلی کی بات کر رہے ہیں جو ووٹوں کے سلسلے میں بالکل جی ووٹوں کے سلسلے میں اراکین اسمبلی جنہوں نے شکوہ بھی عمران خان صاحب سے بالکل آپ کا پوائنٹ آف ویو آ گیا. لیاز صاحب بریک لیتے ہیں، بریک سے واپس آئیں گے. دوسرا سوال ہمارا ہوگا جنرل باجوہ سے متعلق صدر عارف الوی کا بیان اور تردید اصل حقیقت ہے کیا؟ یہ سوال رکھیں گے، رائے لیتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. صدر عارف الوی سے منسوب ایک بیان تیزی سے وائرل ہے جس میں انہوں نے انکشاف کیا ہے کہ سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور ان کی ٹیم نے سینٹ اور الیکشن میں عمران خان کی مدد کی. تاہم آج ایوان صدر نے عارف الوی سے منسوب بیان کی تردید کر دی ہے اور کہا ہے کہ مذکورہ بیان کو سیاق و سباق سے ہٹ کر نقل کیا گیا ہے. یہ بیان خود ساختہ اور من گھڑت ہے، لیکن صدر کے بیان کو اتحادی حکومت کی جانب سے سیاسی طور پر بھرپور استعمال کیا جا رہا ہے اور اسے عمران خان کے خلاف چارج شیٹ قرار دیا جا رہا ہے. واضح رہے کہ صدر عارف الوی نے اکتوبر میں ایک انٹرویو میں سائفر سے متعلق بیانیے کو رد کرتے ہوئے کہا تھا کہ وہ امریکی سازش کے بیانیے سے اتفاق نہیں کرتے، مگر بعد میں انہوں نے اس بیان کی بھی تردید کر دی تھی. عامر صاحب میں آپ سے آغاز کر رہی ہوں. اب جس طرح سے صدر عارف الوی صاحب نے جنرل باجوہ کی سینٹ اور الیکشن میں مدد سے متعلق بیان دیا اور اس کے بعد تردید بھی سامنے آ گئی، یہ اصل کہانی ہے کیا؟ یہاں تردید تو اس ویڈیو کی موجودگی میں بھی کر دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں سیاق و سباق سے ہٹ گیا ہے. تو صدر صاحب نے جو انکشاف کیا یہ اس پورے سال کی کہانی ہی تو ہے. عمران خان صاحب کی زبانی یہ ساری باتیں آ چکی ہیں. کون سا عمران خان کا انٹرویو ہے جس میں یہ باتیں نہیں کی گئی؟ صدر صاحب کو خام خواہ ان کو ڈر لگ گیا ہوگا کہ میری بھی باری آئی. وہ ایک صاحب نے آج ٹویٹ بھی کیا صدر عمران خان، وہ شاید ان کو بھی غصہ آیا ہوگا کہ یہ کیا بات ہے، انکشافات کرنے لگے. وہ تو خان صاحب نے صرف کرنے تھے، یا وہ ان کو انٹرویو دیتے تو اس میں کہہ دیتے. مجھے بتائیں یہ پچھلے 8 10 12 انٹرویو عمران خان کے نکال لیں، انہوں نے کیا یہ باتیں ساری خود نہیں کہی؟ انہوں نے نہیں کہا آئی ایس آئی کو کہا میں نے کہا خود کہ جناب کہ آپ پیچھے ہٹ گئے تو ہم گئے، انٹیلیجنس ایجنسیاں نہ ہوئیں تو ہم گئے، ہمیں کہنا پڑتا تھا، مجھے اتحادیوں کے لیے منت کرنی پڑتی تھی، وہ میرے ساتھ چلتے نہیں تھے، میں کیا کرتا میں کیا نہ کرتا. آپ مجھے بتائیں صدر پاکستان نے غلط کیا کہا؟ صرف انہوں نے عمران خان کی باتوں کو دوبارہ دہرا دیا. یہ کسی اور کے کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے، آرمی کے ڈی جی آئی ایس آئی اور ڈی جی آئی ایس پی آر دونوں نے آ کے یہ باتیں کہی. اور آخری بات یہ کہ جنرل باجوہ نے جاتے ہوئے کیا کہا تھا کہ ہم نے غلطیاں کی، ہم نے غیر آئین کے خلاف کام کیا. یہی آئین کے خلاف کام تھے نا.
تو سچ تو سامنے آ رہا ہے تو بول ہی جائیں. آج اب ریورسل شروع ہوئی ہے نا, جو سچ انہوں نے سزائیں جھوٹی دلوائیں وہ سارے کے سارے اب گلے پڑ گئے ہیں. جی آیا صاحب, ٹھیک ہے جی. دیکھیں صدر صاحب نا اللہ کے فضل سے انہیں بولنے کا بہت شوق ہے. وہ بڑا جب بولنا شروع کرتے ہیں تو پھر انہیں خاموش کرانا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. اور یہ عامر بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, یہ ساری باتیں عمران خان صاحب کر چکے ہیں, لیکن صدر صاحب کو ظاہر ڈر بھی تو لگتا ہے نا, وہ صدر ہیں اس لیے, اور صدروں کو ڈرنا بھی چاہیے کیونکہ ہمارے ہاں صدر تو ایسے ہی ہوتے ہیں پاکستان میں. وہ ایک صدر تھے نا, وہ جب وہ آ رہے تھے پرائم منسٹر صاحب واپس آ رہے تھے دورہ کر کے باہر سے, تو وہ تیار ہو گئے ان کے استقبال کے لیے, ایئرپورٹ جانا چاہ رہے تھے, ان کو بتایا گیا حضور آپ صدر ہیں. تو انہوں نے کہا دیکھو یار صدر تو میں ہے لیکن مروا نہ دینا. تو یہ ہمارے صدر ایسے ہی ہوتے ہیں اللہ کے فضل سے. تو بہرحال اس میں کوئی ایسی وہ کوئی انوکھی بات صدر صاحب نے نہیں کی, لیکن ظاہر ہے ہمارا تو شروع سے یہ کام ہے سیاق و سباق سے ہٹ کے چیزیں پیش کرنا. یہ ہم جب سے میں نے یہ جرنلزم جوائن کی ہے تب سے اس طرح کی وضاحتیں اور تردیدیں آتی رہی ہیں اور یہ آتی رہیں گی. وہ ویڈیو کی کیا اہمیت رہ جاتی, ظاہر صدر صاحب نے جو پہلے کہا تھا وہ بھی سچ تھا, جو اب کہہ رہے ہیں وہ بھی سچ ہے, یہ تو جھوٹ بولتے نہیں ہمارے حکمران. جی فیصل صاحب. اچھا یہ بیان پہ تو بات کرتا ہوں, جو ایاز صاحب نے وہ واقعہ سنایا نا, تو ذوالفقار علی بھٹو کے دور کا بھی بڑا مشہور واقعہ ہے. چودھری فضل الہی صدر تھے تو کسی نے ایوان صدر کی دیوار پہ لکھ دیا تھا کہ چودھری فضل الہی کو رہا کرو. ظہور الہی. اچھا بات یہ ہے کہ نہیں چودھری فضل الہی بالکل ٹھیک. یار کبھی فیصل ٹھیک بھی ہوتے ہیں, ہمیں اس طرح نہ کیا کریں آپ. انہوں نے غلطی نکالنی ہوتی ہے, مجبور ہے اپنی عادت سے. ٹائم کم ہے, سوال دیکھیں بات یہ ہے کہ دیکھیں نا بات واقعہ پتہ نہیں کس طرح لٹ کے آج آگے یہ جو عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں اس بات کو آپ چھوڑ دیں کہ صدر صاحب نے کیا, آپ اسکول کے دودھ پیتے بچے سے کہہ لیں گے اس کو بھی یہ بات پتہ ہے اس میں انکشاف کیا ہے, نہ اس میں کوئی انکشاف ہے نہ کوئی اس میں نئی بات ہے. تو یہاں ہر کسی کو پتہ ہے یار, ہمارے لیے تو چسکا ہے نا, خبر بن گئی ٹی وی پر, ٹھیک ہے بغیر ٹی وی پر آ کے باقاعدہ ان کو جو سوری کرنا پڑ گیا. پھر جنرل باجوہ صاحب کی آخری تقریر آپ کو سب کو پتہ ہی ہے انہوں نے آخر میں کیا بول رہے ہیں, اس میں تو کوئی انکشاف نہیں ہے. جی آپ ان سب سے پسندیدہ وزیر اعلیٰ جو اس وقت ہیں ان کے, وہ تو یہ تک بولتے ہیں ان کی نیپیاں بدلتی, تو کون بدلتا تھا اس کے بعد سے؟ تو انہوں نے عمران خان نے اپنی نیپی بھی نہیں بدلی کہ بدلواؤں گا تو انہیں سے بدلواؤں گا. چلیں صحیح. جی بریگیڈیئر صاحب. دیکھیں عمران خان بینگ اے پارٹی ہیڈ ہی کین سے اینی تھنگ, وہ جو بھی بات کریں گے وہ اپنی پارٹی کے متعلق بات کریں گے اور ان کو کوئی منع نہیں کر سکتا, جبکہ ایسی باتیں آدمی کے خلاف نہیں کرنی چاہیے. پریزیڈنٹ آف پاکستان از ہیڈ آف دا اسٹیٹ اور ان کو ایسی بات نہیں. سر وہ ورکر ہیں, کمال کر رہے ہیں. آئی ڈو انڈرسٹینڈ, دیکھیں سب پریزیڈنٹ جو ہوتے ہیں وہ اپنے بھائی یہی تو ہم کہہ رہے ہیں, ایگریڈ, لیکن ہی کینٹ سی اوپنلی نہیں کہنا چاہیے. اٹ از ان ہر ایک کو پتہ ہے کہ واٹ از ہیپننگ اور کیا کیسے ہو رہا ہے, اور یہ بھی ہر ایک کو پتہ بھی ہے. لیکن ایز اے پریزیڈنٹ پاکستان ان کو میرے خیال میں کیونکہ اس کی وجہ سے آبجیکشن ہو, اگر انہوں نے پھر اپنی تردید بھی کر لی ہے تو دیٹ از اے بیسک ریزن. آئی تھنک پریزیڈنٹ مور رسپانسبل. آبجیکشن صرف ہوا ہوگا یا جھاڑ ہوئی ہوگی, لیکن اس کے بعد ان کو یہ بھی نہیں کرنا چاہیے کہ پھر ایسی بات نہ کریں کہ آپ کو امبیرسمنٹ ہو. آئی تھنک فار دس ہی ہیز ٹو ویری کیئرفل. جی علیہ صاحب. دیکھیں صدر صاحب کو تقریر کرتے ہوئے یہ سوچنا چاہیے اور یہ جاننا چاہیے کہ وہ صدر ہیں. اس طرح کی باتیں اگر انہوں نے کر بھی دی تو پھر اپنی بات پر سٹینڈ کرنا چاہیے. سٹینڈ نہیں کرتے, تردید کرتے ہیں, تو اس پر دیکھنا یہ چاہیے کہ اگر خاتون اول نے یاد کرایا تھا کہ آپ وزیر اعظم ہیں تو وہ یہ پریزیڈنٹ, وہ پہلی دفعہ بنے نا پریزیڈنٹ, تو اس لیے بھی ان کو پتہ وقت لگے گا, لوگوں میں آنے لگ گئے اور ظاہر ہے وہ آپ مذاکرات بھی کر رہے ہیں اور بڑے ان پر بوجھ بھی تو ہے کافی سارا, تو ظاہر ہے اس کے لیے ان کو ٹائم لگے گا ابھی. لیکن اگر یہ بات تو سب کے پتہ ہے, سب نے اس کے بارے میں بتایا, عمران خان صاحب بھی کرتے ہیں اور بتاتے ہیں, وہ ہر چیز بتاتے ہیں. بہرحال یہ کہا جا سکتا ہے کہ ہمیں تو صدر بھی اچھا نہیں ملا. تو وہ صدر صاحب کو تو چاہیے تھا مذاکرات, ہو سکتا ہے کسی انٹرویو میں ہم کہیں اوروں کے بارے میں بھی کہنا پڑے گا. صدر صاحب کو تو اس وقت معاملات کو حل کرنا چاہیے تھا, دونوں میں مفاہمت کروانی چاہیے اپوزیشن اور گورنمنٹ میں, لیکن ابھی تک تو کچھ نہیں انہوں نے کیا. اب آپ کو میں نے نام لیا تو ہے, انہی کے بارے میں کہنا ہے. انہوں نے آنی جانی دیکھتے رہتے ہیں ان کی, بس اور کچھ نہیں ہوتا. لاہور میں آتے ہیں, دورہ کرتے ہیں, بس صرف ایک چکر لگا جاتے ہیں ہر جگہ کا. چلیں جی, بیان وہی ہے جس کی تصدیق یا تردید. آپ سب کا بہت شکریہ. آج کے ایکسپرٹ سے اتنا ہی. فیڈ بیک دیجیے گا. خیال رکھیے. اللہ.